बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एमिली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। चैनल आपका अपना है, अगर आपने इसको ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, क्योंकि ये जो प्रोग्रेस है अल्लाह की मेहरबानी से ये आप लोगों के ताउन के साथ यहाँ तक हम पहुँचे। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा अगर आप अपना जायचा बनवाना चाहें, अपने बारे में जानना चाहें, अपने प्यारे रिश्तों के बारे में जानना चाहें, शादी, कारोबार, किसी भी मामले से मुताल्लिक कोई जानकारी लेना चाहें, तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन पर चल रहे हैं। आप इन पे कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है, एक फ़ी है वो पे करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है कंसल्टेशन के लिए वो बुक कर सकते हैं। और इसके अलावा कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से जो भी आपके दीनी दुनियावी मसाइल हैं, रूहानी मसाइल हैं, उनका हल जो है वो भी आप कंसल्टेशन के ज़रिए ले सकते हैं। नाज़रीन, इस हफ्ते के लिए भी मैं आपसे यही अर्ज़ करूँगा कि जो सदक़ात हैं वो आप अनाज की शक्ल में जो है वो दें। जो मुस्तहिकीन हैं, आप अपने सगे बहन भाई हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, अजीज़ अकारब, दोस्त, महल्लेदार, जो आप समझें कि इसका हक रखते हैं, उनको सदक़ात दें। और देखें, खाने पीने की चीज़ों में आपको पता है कि आटा, दाल, चावल, चीनी, घी, जो भी चीज़ आपकी मतलब तौफीक और इस्तेदाद में है वो ज़रूर दें। और इसके अलावा जो चरिंद परिंद हैं, हशरातुल अर्ज़ हैं, वो भी हमारी ज़िम्मेदारी हैं, उनको भी उनकी ज़िम्मेदारी भी अल्लाह ताला ने हमारे ज़िम्मे ही लगाई है, बीइंग अशरफुल मखलूक़ात, तो उनका भी ख्याल रखना हमारा फ़र्ज़ है। अनाज से रिलेटेड चीज़ें उनके लिए भी आप बतौर सदका उनको दें। इसके अलावा पढ़ने के लिए जो मैं आपको इस हफ्ते में बताऊंगा वो सिर्फ 2 चीज़ें हैं। तमाम बुरूज के लिए मैं आपसे ये कहूँगा कि आपका ताल्लुक जिस मज़हब से भी है, जिस मसलक से भी आप ताल्लुक रखते हैं, चाहे आप क्रिश्चियन हैं, चाहे आप ज्यू हैं, चाहे आप हिंदू हैं, देखिए बात जाती है अल्लाह ताला की तरफ, चाहे आप मुसलमान हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला के साथ, अपने क्रिएटर के साथ, खालिक के साथ जुड़े रहना ही असल कामयाबी है। और दूसरा ये कि जब भी मदद मांगे किसी भी चीज़ के लिए अल्लाह ताला से मांगे। और 2 चीज़ें जो मैं अर्ज़ करूँगा वो ये हैं कि आप हर फ़र्ज़ नमाज के बाद कोशिश ये करें कि एक तस्बीह जो है वो दरूद शरीफ की ज़रूर पढ़ें, और एक तस्बीह जो है इस्तग़फ़ार की ज़रूर जो है वो पढ़ते रहें। अगर आप हर नमाज के बाद ये ना कर सकें तो फिर आप ये कर सकते हैं कि बाद अज़ नमाज इशा, अगर आपकी रूटीन आपको इजाज़त देती है, तो आप कोशिश ये करें कि रोज़ाना इस पूरे हफ्ते में 500 मरतबा दरूद शरीफ और 500 मरतबा जो है वो इस्तग़फ़ार ज़रूर करते रहें। बुर्ज हमल से लेके बुर्ज हूद तक तमाम के तमाम जो बुरूज हैं उनके लिए मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा। नाज़रीन, अगला बुर्ज हमारा इस हफ्ते का बुर्ज मीज़ान है, उर्दू, अरबी, फारसी में, और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं लिब्रा। लिब्रा जो है उसके लिए मैं ये कहूँगा कि 24 सितंबर से लेकर 23 अक्टूबर तक जो लोग जिनकी पैदाइश हुई है, अपनी डेट ऑफ बर्थ जानते हैं, उनका ताल्लुक तो बुर्ज मीज़ान के साथ है। मगर जो ख़वातीन व हज़रात अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ नहीं जानते और उनके नामों के जो पहले हरूफ हैं वो रे, ते और तोए हैं, उनका ताल्लुक भी बुर्ज मीज़ान के साथ है। और वैसे भी अगर आपका ताल्लुक बुर्ज मीज़ान के साथ है तो आपको बच्चों या बच्चियों के नाम रे, ते और तोए से रखने चाहिए। बहरहाल, जुमतुल मुबारक आपके बुर्ज से और सैयारे से मंसूब दिन है। दिन अल्लाह ने सारे बेहतरीन बनाए यकीनन, और लकी नंबर जो है वो आपके लिए 6 हो सकता है। और अगर अल्लाह ताला चाहे तो हल्का नीला रंग और पैरेट ग्रीन कलर, हल्का हल्का सब्ज रंग जो है वो आपके लिए आपके फेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। इसके अलावा ओपल, सफ़ेद पुखराज और रूबी वो कीमती पत्थर हैं, जेमस्टोन्स हैं, जो आपकी तकदीर नहीं बदल सकते। हाँ, बतौर दवा अगर अल्लाह का हुक्म हो वो आपके काम आ सकते हैं। आपके इस हफ्ते की तरफ बढ़ते हैं। रोमांटिकली बेहतर हफ्ता है। जो पेंडिंग थे मामलात, रोमांस, लव लाइफ से रिलेटेड, वो इस हफ्ते में काफ़ी हद तक एक बेहतर शेप इख्तियार करते हुए नजर आएंगे।
गलत फहमियाँ अगर रही हैं पार्टनर्स के बीच में, लाइफ पार्टनर्स के बीच में, या आपके मंगेतर या जिनसे आपका निकाह हुआ उनके बीच में, या इवन आपके जो बिजनेस पार्टनर्स, क्योंकि सातवां घर बजाते खुद जो है वो पार्टनरशिप का घर है, तो पार्टनरशिप्स से रिलेटेड गलत फहमियाँ दूर होने का हफ्ता है ये इंशाअल्लाह ताला। आपका मूड ओवरऑल जो है वो बेहतर रहता हुआ नजर आ सकता है। मगर इसमें यह है कि अहले खाना की तरफ से कोई परेशानी जो है कोई बंदा क्रिएट कर सकता है, तो उसको नॉर्मल नोट के ऊपर लेना है और बातचीत के जरिए उस फर्द को, अपने घर के फर्द को समझा देना है आपने। आपका जो पर्सनल मामलात हैं घर के, वो भी आपके लिए मसरूफियत का बायस बनते हुए रहते हुए नजर आएंगे, और आपके जो काम काज के शेड्यूल्स हैं वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा बिजी रखते हुए नजर आएंगे, क्योंकि देखें पैसा कमाना इतना आसान तो नहीं है ना कि जितना इंसान समझता, तो उसके लिए यू हैव टू वर्क एक्स्ट्रा ड्यूरिंग दिस वीक। और ये है कि मैं ये कहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि जो मुलाजमत पेशा अफराद हैं वो अपने फ़राइज़ को बेहतर तरीके से अदा करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला बेहतरी फरमा सकता है इंशाअल्लाह ताला। और कोशिश ये करें कि जो आपके सीनियर्स हैं उनके साथ अपना जो है कोऑर्डिनेशन अच्छी बनाने की कोशिश करें, क्योंकि एनर्जी की वाइब्स जो हैं वो इस तरह की हैं इस वक्त आपके लिए कि आप अगर मिसाल के तौर पे आपके कोई सीनियर आपसे नाराज़ थे या आपके कोई इख्तलाफात थे, तो आप अगर इस हफ्ते में उनको बेहतर करने की कोशिश करेंगे बज़रिया काम, बज़रिया गुफ्तगू, वो चीज़ें जो हैं वो बेहतर होती हुई नज़र आ सकती हैं इंशाअल्लाह ताला। और इसके अलावा ये है कि जो हाउस वाइफ्स हैं, मैं उनको ये कहूँगा कि फैमिली से रिलेटेड जो मैटर्स हैं उनको सिर्फ अभी इस हफ्ते ऑब्जर्व करें। फैसला लेने का टाइम जो है वो शायद नेक्स्ट कमिंग वीक्स के अंदर है। अभी बहुत जल्दबाजी के अंदर आपने फैमिली मैटर्स के डिसीजंस नहीं लेने। जी नाजरीन, जो अब हम करने लगे हैं जिक्र, वो हम जिक्र खैर करने लगे हैं बुर्ज अकरब का। अकरब तो अरबी उर्दू फारसी में कहा जाता है और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं स्कॉर्पियो। और जो लोग 24 अक्टूबर से 22 नवंबर की तारीखों में पैदा हुए उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज अकरब के साथ है। और मरीख जो है वो आप लोगों का हाकिम सैयारा है। इसके अलावा जिन लोगों को अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं, मगर उनके नामों के पहले पहले हर्फ जो है वो नून और ये से शुरू होता है नाम उनका, तो उनका ताल्लुक जो है वो भी बुर्ज अकरब के साथ है। और मैं ये कहूँगा कि कोशिश ये करें कि बुर्ज अकरब में पैदा होने वाले बच्चे बच्चियों के नाम नून और ये से रखें। हाकिम दिन जो है या मंसूब दिन जो है वो मंगल का दिन है। याद रखिए दिन सारे अल्लाह ताला ने बेहतरीन बनाए हैं। 9 नंबर जो है वो आपका लकी नंबर हो सकता है, और सुर्ख रंग, किरमजी रंग, क्रिम्सन कलर जो है वो, या फिर आप कह लें कि डार्क ऑरेंज कलर जो है ना, डीप ऑरेंज कलर, वो भी बेहतर हो सकता है आपके लिए अगर अल्लाह ताला चाहे तो। और इसके अलावा मरजान और गार्नेट जो है या टोपैज, वो कीमती पत्थर हैं, जेमस्टोन्स हैं, जो आपकी तकदीर तो तब्दील नहीं कर सकते, मगर अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे तो बतौर दवा आपके काम आ सकते हैं। आपकी इस हफ्ते की जो रीडिंग है वो ये है कि आप लोग कोशिश ये करें कि कोई थोड़े से ना करेजियस किस्म के, जुर्रतमंदाना किस्म के इक़दामात उठाएं अपने बिजनेस से रिलेटेड मामलात में, जॉब से रिलेटेड मामलात में, घरेलू मामलात में, और हाउस वाइफ जो हैं वो अपने बच्चों से रिलेटेड मामलात में। तो फिर ये है कि चीज़ें वो बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। और अपने शेल के अंदर छुपे रहना आप लोगों के लिए बेहतर नहीं है। कोशिश करें इस हफ्ते शेल से बाहर आएँ और इम्पोर्टेंट डिसीजंस जो हैं वो करने में अपने पार्टनर्स, लाइफ पार्टनर्स, हाउस मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स की हेल्प करें और हेल्प लें। इसके अलावा इस हफ्ते में हमसायों के साथ रिलेशनशिप्स जो हैं वो बेहतरी इख्तियार करते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह ताला। और हासिदीन जो हैं उनसे आपने बचने की कोशिश करनी है। और दूसरा मैं आपको ये कहूँगा कि जो लोग जो स्कॉर्पियो लोग एडवर्टाइजिंग एजेंसीज के साथ मुंसलिक हैं, जॉब्स कर रहे हैं या एडवर्टाइजिंग एजेंसीज को ओन करते हैं, तो वो लोग कोई नया जो है एग्रीमेंट वो स्टार्ट करते हुए नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा ये है कि जो लोग कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, सरमायाकारी सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि ये वक्त बहुत ज़्यादा मतलब सोच समझ के फैसले लेने का वक्त है। सरमायाकारी करें ज़रूर, मिड टर्म, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म, जो भी आपने करनी है, मगर सोच समझ के करें। अपने जो एग्रीमेंट्स हैं उनको ध्यान से पढ़ें।
اور جو لوگ شادی یا منگنی یا نکاح کی طرف دیکھ رہے ہیں، اس ہفتے میں پاسبلٹی ہے کہ بات پکی اللہ کی مہربانی سے ہو سکتی ہے۔ اور جو اسکارپیو ہاؤس وائفز ہیں، میں ان کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ کے سسرال والے آپ کی طرف تعلقات پازیٹیو طریقے سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ کے لیے، تو آپ بھی ایک قدم بڑھائیں، ان کے ساتھ آپ کے جو معاملات ہیں بہت پازیٹیو ہو سکتے ہیں انشاءاللہ۔ باقی یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک تھوڑا سا ٹف ہے، تھوڑی سی ذہنی الجھاؤ والی کیفیت آ سکتی ہے۔ پریپریشن جو ہے کر رہے ہیں، ایگزامز دے رہے ہیں یونیورسٹیز میں داخلے کے لیے، ان کو تھوڑا سا ذہنی طور پہ جو ہے نا وہ بیریئرز کا سامنا آ سکتا ہے۔ میں نے جو آپ کو پڑھنے کے لیے بتایا ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے جو تسبیحات ہیں، درود شریف ہے اور استغفار ہے، وہ پڑھیے، اور جو صدقات میں نے بتائے ہیں اناج کے، وہ دیجیے۔ ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جس کی ہم بات کریں گے وہ ہے برج قوس۔ اردو عربی فارسی میں تو قوس کہتے ہیں اس کو، اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں سیجیٹیریس۔ اور 23 نومبر سے 21 دسمبر تک جو لوگ پیدا ہوئے ان کا تعلق جو ہے وہ برج قوس یعنی سیجیٹیریس کے ساتھ ہے، یا وہ خواتین و حضرات جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ تو ایگزیکٹ یاد نہیں ہے مگر ان کے ناموں کے پہلے پہلے حرف جو ہیں وہ ایف یا فے ہیں، ان کا تعلق جو ہے وہ برج قوس کے ساتھ ہے، جس کا حاکم سیارہ مشتری ہے۔ فے کا مطلب یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پہ ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ پتہ بھی ہے، بچہ یا بچی کوئی اس ٹائم میں پیدا ہو رہا ہے، تو کوشش کریں کہ اس کا نام فے سے رکھیں۔ آپ کے برج سے سیارے سے جو منسوب دن جو ہے وہ جمعرات کا دن ہے۔ دن اللہ تعالیٰ نے سارے بہترین بنائے ہوئے ہیں، اور 3 نمبر جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ چاہے تو سبز رنگ جو ہے وہ آپ کے لیے فیوریبل کلر ہو سکتا ہے۔ اور آپ کی جو تقدیر تبدیل کرنے والا پتھر ہے وہ تو کوئی بھی نہیں ہے دنیا میں، مگر یہ ہے کہ اگر اللہ چاہے تو بطور دوا فیروزہ جو ہے وہ آپ کی روحانی جو فریکوینسی ہے اس کو اللہ کے حکم سے بہتر کر سکتا ہے اگر آپ وہ پہنتے ہیں تو۔ یہ جو ہے سیجیٹیریس فائر ایلیمنٹ ہے، آتشی برج ہے۔ اس کے اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف بڑھتے ہیں۔ جو روزگار کے حصول کے خواہش مند افراد ہیں نا، سب سے پہلے ان کے لیے خوشخبری والی بات یہ ہے کہ اس ہفتے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ روزگار سے ریلیٹڈ جو مواقع ہیں وہ پیدا فرمائے گا انشاءاللہ۔ نئی جابز جو ہیں وہ ملتی نظر آتی ہیں۔ اس کے علاوہ نئے بزنس ایگریمنٹس جو ہیں، اگر آپ اچھے لیول کے اوپر اپنا بزنس کر رہے ہیں، یا ایون اگر آپ اسمال اسکیل کے اوپر بھی اپنا بزنس کر رہے ہیں، تو بہت سارے لوگ آپ کے ساتھ جو ہیں وہ اٹیچ ہوتے ہوئے بزنس وائز وہ نظر آ سکتے ہیں، اور مالی طور پہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ استحکام عطا کرتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ باقی یہ ہے کہ دوستوں کے ساتھ جب آپ لین دین کریں تو معاملات ان کے ساتھ طے کریں، اور اس کے بعد آپ لین دین ضرور کریں۔ اور باقی یہ ہے کہ صحت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، جسمانی معاملات ہیں، اور جو آپ کے پرسنل میٹرز ہیں، ان کے اندر توجہ آپ کی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ خاص طور پہ جو ہاؤس وائفز ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ اپنی پرانی کوئی سہیلی ہے، کوئی کزن ایسی جس کے ساتھ بہت گہری دوستی آپ کی رہی ہو، اس کے ساتھ ریلیشنز جو ہیں وہ خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے آپ نے کہ اگر آپ کو یہ فیلنگ آئے تو آپ نے اس چیز کو جذبات کے ساتھ ہینڈل نہیں کرنا، بلکہ عقل اور فہم کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ کچھ دوست احباب مل کے سیجیٹیرینز، خاص طور پہ میں ان کے لیے بات کر رہا ہوں کہ آپ اور آپ کے کچھ دوست احباب مل کے کوئی سیر و تفریح یا سفر کا پروگرام بناتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو یہ سفر جو ہے اس کے دوران کچھ آپ کے ساتھ نئے لوگوں کی اٹیچمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، جو آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اور ہاؤس وائفز کے لیے ایک دفعہ پھر میں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی گھریلو ضروریات کی جو چیزیں ہیں وہ خریدتی ہوئی نظر آتی ہیں، جس سے آپ کے گھر کی خوبصورتی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ صحت کا آپ نے خیال رکھنا ہے، خاص طور پہ سکن ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے اندر اوور آل سیجیٹیرینز کو میں کہوں گا کہ آپ نے سکن ریلیٹڈ میٹرز کے اندر کوئی کوتاہی نہیں کرنی۔ ناظرین، اگلا برج جس کی اب ہم بات کرنے لگے ہیں وہ ہے کیپریکون انگلش میں، اور اردو عربی فارسی میں اس کو کہتے ہیں جدی۔ جو خواتین و حضرات 22 دسمبر سے 20 جنوری کے عرصے میں پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ برج جدی کے ساتھ ہے، یا وہ خواتین و حضرات جن کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ تو یاد نہیں مگر ان کے ناموں کے پہلے حروف جو ہیں وہ زے، زال، زوئے، گاف، سین، خے اور جیم ہیں، ان کا تعلق جو ہے وہ برج
जद्दी के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा जो है वो ज़ुहल है, और दिन जो आपसे मंसूब किया जाता है, दिन सारे अल्लाह ने बेहतरीन बनाए, हफ्ते का दिन है, और 8 आपका लकी नंबर हो सकता है। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी है तो खाकी रंग, नीला रंग और स्याह रंग आप लोगों के लिए फेवरेबल कलर्स जो हैं वो साबित हो सकते हैं। इसके अलावा अगर अल्लाह का हुक्म है तो स्याह अकीक, नीलम और जो गार्नेट है, वो आपकी कोई अगर प्रॉब्लम है, फिजिकल है, मेंटल है, स्पिरिचुअल है, तो उसके लिए बतौर दवा काम ज़रूर कर सकते हैं। तकदीर इनको पहनने से तब्दील बिल्कुल नहीं होती, ऐसा सोचना या इनको ये सोचकर पहनना, ये सरीहन शिर्क है। तकदीर जिसने बनाई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, वही तब्दील कर सकता है अगर वो चाहे तो। आपका जो इस हफ्ते का जो कैलकुलेशन का मामला है उसकी तरफ चलते हैं। इस हफ्ते में आपको अल्लाह ताला की मेहरबानी से ज़हनी सुकून, आपकी इज़्ज़त और वक़ार में इज़ाफ़ा और कई एक बड़ी खुशनुमा किस्म की तब्दीलियाँ जो हैं वो रूनुमा होती नज़र आएँगी इंशाअल्लाह। इसके अलावा आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, आपकी जो करेज है, हौसला-मंदी, उसके अंदर इज़ाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह ताला। और कामयाबी का जो एम एम्बिशन है उसको हासिल करने का, वो आपके अंदर पैदा होगा और आप अपने जो काम है उनकी तरफ बहुत दिल जमई के साथ जो है वो राग़िब होते हुए नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा कैप्रिकॉर्नियंस जो जॉब कर रहे हैं या जॉब को स्विच ओवर करना चाह रहे हैं, जो जॉब कर रहे हैं उनकी प्रमोशंस एक्सपेक्टेड हैं, आला ओहदों के ऊपर जा सकते हैं, या जो कैप्रिकॉर्नियंस अपनी जॉब को स्टार्ट करना चाहते हैं या चेंज करना चाह रहे हैं, उनके लिए भी ये एक बेहतर हफ्ता है। और इसके अलावा मेंटल मैच्योरिटी जो है, ज़हनी पुख्तगी के मामलात जो हैं, वो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर गौर-व-ख़ौस करते हुए आप किसी न किसी लिहाज से बेहतर नताइज के ऊपर पहुँचते हुए अपनी-अपनी रिस्पेक्टिव फ़ील्ड के अंदर वो नज़र आ सकते हैं। इसके अलावा कारोबार और करियर से मुतल्लिक़ा जो उमूर हैं, उनमें अल्लाह ताला आपको फ़ायदा अता करेगा, ख़ास तौर पे जो रियल एस्टेट से रिलेटेड हैं, जो पढ़ने-पढ़ाने के साथ रिलेटेड हैं, जो उलूम मख़फ़ी के साथ जिनका ताल्लुक है उनको। और इसके अलावा जो आपके घरेलू उमूर हैं, वो हासिदीन की नज़र बद से पाक होते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह ताला, और आपको जो दरपेश रुकावटें हैं, बहुत सारी वो दूर होती नज़र आएँगी इंशाअल्लाह। इसके अलावा ये है कि आप भी कोशिश करें कि फ़र्ज़ शनासी से, ईमानदारी से मुस्तहकम फ़ैसले जो हैं वो करें। अगर आप ख़ास तौर पे किसी अच्छी बड़ी सीट के ऊपर हैं, चाहे प्राइवेट सेक्टर में है या गवर्नमेंट सेक्टर में है, आपके लिए ये एक अच्छा वक़्त होगा बेहतर फ़ैसले करने का। और डेफ़िनेटली उसका रिवॉर्ड भी आएगा। आपका ताल्लुक डायरेक्ट ज़ुहल के साथ है, जो कारमा का प्लैनेट है, और नंबर 8 के साथ ताल्लुक है। इसके अलावा जो अ, हाउसवाइफ्स हैं, उनके लिए मैं ये कहूँगा कि ये वीक इस लिहाज से अच्छा है कि शरीके हयात का ताउन जो है, यानी आपके हस्बैंड का ताउन जो है, वो आपके साथ बहुत सारे मामलात के अंदर रहेगा। ख़ास तौर पे औलाद से रिलेटेड जो मामलात के अंदर आप डिसीज़न लेंगी, उसके अंदर आपको बैकअप सपोर्ट जो है वो आपके हस्बैंड्स की तरफ से आती हुई नज़र आएगी। बाकी ओवरऑल जो है आपने गौर एक चीज़ के ऊपर रखना है, वो ये रखना है, एक तो सेहत वाला मामला जो है, आपने अपनी सेहत से रिलेटेड जो बोन्स और जॉइंट से रिलेटेड मामलात हैं, उनके अंदर कोताही नहीं करनी। और दूसरी चीज़ जो है, वो ये है कि ओवर और एक्सेसिव तरीके से जो इज़हार है जज़्बात का, वो नहीं करना। बड़ी मॉडरेशन के अंदर रहते हुए आपने अपने जो इमोशंस हैं, उनको बयान करना। नाज़रीन, अगला बुर्ज जो है हमारा इस हफ्ते की डिस्कशन के लिए, वो है बुर्ज दल्व। एक्वेरियस इसको हम इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू और फ़ारसी में दल्व कहते हैं। 21 जनवरी से 19 फरवरी तक जो लोग पैदा हुए, उनका बुर्ज जो है वो एक्वेरियस है, दल्व। और हाकिम सैयारा आपका यूरेनस से भी हम पढ़ते हैं, और उसको हम ज़ुहल से, सैटर्न से भी पढ़ते हैं। और जो जो अफ़राद, ख़वातीन और हज़रात जिनको अपने एग्ज़ैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर उनके नामों के पहले हरूफ जो हैं वो सीन, शीन, से और स्वाद हैं, यानी इंग्लिश का वर्ड एस, तो उनका ताल्लुक जो है वो भी बुर्ज दल्व यानी एक्वेरियस के साथ है। कोशिश ये करें कि जो इस बुर्ज में बच्चे-बच्चियाँ पैदा हों, उनके नाम भी आप एस से रखें, क्योंकि नाम का असर जो है बड़ा गहरा होता है इंसान की ज़िंदगी के ऊपर। आपके बुर्ज से मंसूब दिन जो है वो सैटरडे है, हफ्ते का दिन। दिन सारे अल्लाह ने बेहतरीन बनाए हैं। 4 नंबर आपका लकी नंबर हो सकता है।
اور اگر اللہ رب العزت چاہے تو نیلا رنگ جو ہے وہ آپ کے لیے ایک فیوریبل کلر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ نے شفا دینے کا آپ کو سوچا ہوا ہے کسی بھی ذریعے سے، تو وہ قیمتی جیم سٹونز بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اگر لاج ورد پہن لیتے ہیں، نیلم پہن لیتے ہیں، یا آپ ایمیتھسٹ پہن لیتے ہیں، اور اللہ کا حکم ہے کہ ان کے ذریعے آپ کو شفا دینی ہے، تو پھر شفا یقیناً ہوگی۔ ہاں، اگر آپ یہ سوچیں کہ میں یہ پتھر پہن لوں اور میری تقدیر بدل جائے، ایسا سوچنا اور ایسے سوچ کے کرنا صریحاً شرک ہے۔ تقدیر پتھروں سے نہیں تبدیل ہوتی، تقدیر صرف اللہ رب العزت جس نے بنائی ہے تقدیر وہی تبدیل کر سکتا ہے۔ اب ہم آپ کی اس ریڈنگ کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ ویک جو ہے یہ ایکویرین اسٹوڈنٹس کے لیے ایک بڑا اچھا خوش قسمتی والا ویک ہے۔ آپ کو اگر اپنی تعلیم کو بہتر کرنا ہے، اعلیٰ تعلیم کے لیے کے حصول کے لیے آپ بیرون ملک سفر کرنا چاہیں، تو اس ہفتے میں آپ کو انشاءاللہ کامیابی جو ہے وہ ملتی نظر آئے گی انشاءاللہ۔ اور وہ دل افراد جو اسٹوڈنٹس ہیں اور اسپیشلائزیشنز میں بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ ایک بہت اچھا ویک ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ ریسرچ میں ہیں اس وقت، ایم فلس کر رہے ہیں، یا جو ماسٹرز لیولز پہ کام کر رہے ہیں ریسرچ ورک کے تھرو، دیکھیں ریسرچ کے تھرو بھی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ گروپ ورک کے تھرو بھی ہوتا ہے۔ وہ ماسٹرز کے اسٹوڈنٹس، ایم فل کے اسٹوڈنٹس یا پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس، ان کے لیے ایک اچھا ہفتہ ہے۔ یہ عزت اور وقار آپ کا جو ہے وہ ریسرچ کے تھرو بڑھتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ جو پوسٹ ڈاکٹریٹ کر رہے ہیں، اپنی پبلیکیشنز کے ذریعے اپنے عزت اور وقار میں اللہ کے حکم سے اضافہ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، کیونکہ اس ہفتے میں اوور آل میں یہ بات کروں گا کہ اسٹوڈنٹس کی ذہنی صلاحیتیں خاص طور پہ جو ہیں وہ نکھرتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے اب اوور آل بات کر لیتے ہیں، چاہے آپ بزنس میں ہیں، جاب کرتے ہیں، یا جس فیلڈ سے بھی آپ کا تعلق ہے، تو گزشتہ جو آپ نے کام کیے ہوئے ہیں ان کے اندر جو آپ نے محنت کی ہوئی ہے، اس محنت کا جو نفع ہے، پروفٹ ہے، وہ اس ہفتے میں آپ کو ملتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ ملازمت کے سلسلے میں، صحت کے سلسلے میں، خاندانی معاملات میں آپ بہتری محسوس کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ جو ہاؤس وائفس ہیں ان کی کوئی دیرینہ خواہشات ہیں گھر کو تبدیل کرنے سے ریلیٹڈ یا کسی سفر سے ریلیٹڈ، وہ اللہ کی مہربانی سے اس ہفتے پوری ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں۔ صحت کا اوور آل معاملہ آپ کا ٹھیک رہتا ہوا نظر آتا ہے، مگر پھر بھی آپ جو ہے اوور ایٹنگ سے آپ نے گریز کرنا ہے۔ ناظرین، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اسپائسز، انگلش میں اسپائسز اور اردو، عربی، فارسی میں ہوت۔ اور جو خواتین و حضرات 20 فروری سے 20 مارچ کے عرصے میں پیدا ہوئے ان کا برج ہوت ہے، اسپائسز ہے۔ یا جن لوگوں کو اپنی ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، نام کا پہلا حرف دال اور چے ہے، ان کا تعلق بھی برج ہوت کے ساتھ ہے، بلکہ جس کے حاکم سیارے نیپچون اور مشتری ہیں، یعنی جوپیٹر ہیں۔ اور آپ سے منسوب دن، جو سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ جمعرات کا دن ہے، تھرسڈے۔ دن سارے اللہ نے بہترین بنائے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر جو ہے وہ 3 ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر نیلا رنگ، سبز رنگ، فیروزی رنگ، یہ آپ کے لیے اچھے رنگ ثابت ہو سکتے ہیں، فیوریبل کلر ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ پتھر جو آپ کی تقدیر کو تبدیل نہیں کر سکتے، باڈی انرجیز کو بہتر کر سکتے ہیں اللہ کے حکم سے، یا دیگر کوئی اگر عوارض ہیں تو ان کے اندر ہیلپ کر سکتے ہیں اللہ کے حکم سے، وہ ہے زرد عقیق، زرد پکھراج، مون سٹون، روبی، بلڈ سٹون۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ عقیق بھی پہننا چاہیں تو وہ بھی بہتر ہے۔ تقدیر جو ہے وہ ان کے پہننے سے تبدیل نہیں ہوگی کبھی بھی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ تقدیر جس نے بنائی ہے اللہ رب العزت نے، وہ تقدیر کو تبدیل کرنے پہ قادر ہے۔ بذریعہ دعا تقدیر ضرور چینج ہوتی ہے، یا بذریعہ رجوع اللہ رب العزت سے تقدیر اگر بدلوانی ہے آپ نے، تو اللہ کی رحمت جو ہے صرف وہی کر سکتی ہے۔ آپ جس طریقے سے، جس لیول پہ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، ویسے ہی آپ کو وہ جواب آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ویسے اوور آل تو مہربان ہے، ویسے مہربانی کے اوپر ہر وقت جو ہے وہ مائل رہتا ہے، مگر رجوع جو ہے وہ تقدیر کو تبدیل کرواتا ہے۔ اچھا، اب آپ کی ریڈنگ کی طرف آتے ہیں۔ آپ نے اس ہفتے میں نا، اگر آپ سفر کر رہے ہیں، جو کہ نظر آتا ہے، شارٹ جرنیز بھی ہیں، لانگ ڈسٹینس ٹریولنگ
جو ہے وہ بھی نظر آتی ہے۔ آپ نے ڈیورنگ ٹریولنگ ان یا جو نئے لوگ ہیں ان سے آپ نے محتاط رہنا، اور کوشش یہ کریں کہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، خاص طور پہ اگر آپ فیمیل ہیں تو اپنے بھائیوں کے ساتھ یا بھائی کے ساتھ، اور اگر آپ میل ہیں تو اپنی بہنوں کے ساتھ یا بہن کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس پہ کام کیجئے، رسپانس پازیٹیو آئے گا انشاءاللہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس ہفتے میں قدرتی طور پہ آپ حاسدین سے اور فضول چیزوں سے دور رہیں گے، اللہ کی کوئی خاص کرم نوازی آپ پہ رہے گی انشاءاللہ۔ مگر یہ ہے کہ آپ نے آنکھیں کھلی بھی رکھنی ہیں۔ باقی یہ ہے کہ پیار محبت سے ریلیٹڈ، لو سے، رومانس سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں وہ بڑے سینسٹیو رہیں گے، اور آپ نے ان کے اوپر خاص طور پہ توجہ دینی ہے۔ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے پیار محبت کے معاملات میں، عقل اور فہم کے ساتھ کام لے کے آپ ان کو بہتری کی طرف لے کے جا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اس ہفتے کے پہلے 2 دن میں ممکن ہے کہ صحت یا جسمانی یا روحانی طور پہ سستی کاہلی کا عنصر جو ہے وہ غالب رہے، اس کے بعد وہ ٹھیک ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جب سفر کرنا ہے نا تو اس سے آپ کے کاروباری معاملات، آپ کے دینی معاملات، دنیاوی معاملات، اور اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ کے وہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ بیرون ملک سرمایہ کاری جو ہے اس کے چانسز حوثی افراد کے بہت زیادہ نظر آتے ہیں۔ وہ آن لائن جو بزنس کرنے والے لوگ ہیں حوثی افراد، ان کے لیے بھی یہ ویک جو ہے ایک لحاظ سے فائنینشلی وائبل ہے، اچھا ویک ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی دور دراز کا دوست یا عزیز رشتہ دار اس سے کانٹیکٹ میں آئیں گے، یا آپ سے اس کی ملاقات جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی، جو اگین ویسے بھی وہ خوشی کا باعث بنے گی اور مالی فائدے کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ کسی امپورٹنٹ شخصیت سے آپ کی اس ہفتے میں ملاقات جو ہے وہ متوقع ہے، جس سے آپ کو اوور آل ایک تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہوتی نظر آ سکتی ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ فوائد جو ہیں آپ کی طرف سے ان کو اور ان کی طرف سے آپ کو جو ہیں وہ حاصل ہو سکتے ہیں۔ اور جو ہاؤس وائفز ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ ویک کے جو لاسٹ 2 ڈیز ہیں نا، ان کے اندر حالات میں تبدیلی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ اچھے فیز سے گزر رہے ہیں، وہ تھوڑا سا پرابلمٹک فیز ہو سکتا ہے خدا نخواستہ، اور اگر پرابلمٹک فیز سے آپ گزر رہی ہیں تو آپ کے لیے بہت بہتری کا جو چانس ہے وہ ہو سکتا ہے۔ دونوں صورتوں میں آپ نے اوور ریئیکٹ نہیں کرنا، بلکہ معتدل رہتے ہوئے آپ لوگوں نے ریئیکٹ کرنا ہے، بلکہ سیٹیجائز کر کے چیزوں کو جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ مل کے تقریبات میں حصہ لیتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور خواتین جو خاص طور پہ ہیں وہ اپنی سپینڈنگز کے اوپر خاص دھیان رکھیں۔ ہاؤس وائفز بھی، ورکنگ لیڈیز یا نان ورکنگ جو بھی ہیں، اپنی سپینڈنگز کے اوپر، کیونکہ اس کے اندر وجہ یہ ہے کہ پھر اگر آپ کا بجٹ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، بعد میں پھر پریشانی جو ہے وہ ہوتی ہے۔ تو آپ نے اسی ہفتے میں جو سپینڈنگز کرنی ہے وہ پلاننگ کے ساتھ کرنی ہے۔